26वीं आईनी तरमीम मंजूर कराने की एक और कोशिश। आईनी तरमीम की मंजूरी के लिए विफाकी काबीना का इजलास आज 2:30 बजे होगा। रात गए काबीना इजलास में विफाकी वजीर कानून ने तरामीम पर ब्रीफिंग दी। बिलावल भुट्टो ने काबीना इजलास में खुसूसी शिरकत की और मौलाना फजल रहमान से मुलाकात पर आगाह किया। आजम नज़ीर तारिक कहते हैं आईनी तरमीम का मुसवदा कुछ तब्दीलियों के बाद आज काबीना में पेश किया जाएगा। मौलाना फजल रहमान की तजावीज़ को मुसवदे का हिस्सा बनाया गया है। काबीना इजलास में यह भी तय होगा कि यह बिल सरकारी तौर पर पेश हो या कोई जमात पेश करे। तरमीम आज सेनेट और कौमी असम्बली में पेश की जाएगी। सेनेट का इजलास दोपहर 3 बजे और कौमी असम्बली का इजलास शाम 6 बजे होगा। आईनी तरमीमी बिल का मसवदा जब हमारी तरफ से मुकम्मल हुआ और हमने उसका एक आखिरी ड्राफ्ट तैयार कर लिया तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत, उन्होंने ख्वाहिश जाहिर की कि हम बानी PTI से मुलाकात करना चाहते हैं ताकि इस इत्तिफाक राय को उनकी तायीद और मंजूरी हासिल हो सके। तरमीमी मुसवदे के किसी खास नुक्ते पर एतराज़ नहीं। इब्तदाई मुसवदे में जिन निकात पर एतराज़ था हुकूमत उनसे दस्तबरदार हो गई। आज PTI का जवाब भी आ जाएगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो से तवील मुलाकात के बाद मौलाना फजल रहमान की गुफ्तगू। कहा मेरे पास बानी PTI का पहुंचाया गया पैगाम मुस्बत रवैये का इजहार था। जो सूरत हाल सामने आएगी कौम को आगाह करेंगे। बिलावल भुट्टो ने कहा यकीन है मौलाना फजल रहमान PTI को भी कायल कर लेंगे। PTI के जिन निकात पर तहफ़्फ़ुज़ात थे वो अब शामिल नहीं। ख्वाहिश है मुत्तफ़िक़ा मुसवदा मौलाना फजल रहमान खुद पेश करें। PTI सियासी कमेटी का आईनी तरमीम के अमल का हिस्सा न बनने का फैसला। दोनों ऐवानों में वोटिंग के बायकॉट का ऐलान। राय शुमारी में हिस्सा लेने वाली PTI MNAs और सेनेटर्स के खिलाफ एहतजाज का फैसला। PTI की सियासी कमेटी के इजलास का ऐलामिया जारी। ऐलामिया में कहा गया है मैंडेट पर काबिज गिरोह आइन को बदलने का इखलाकी, जमहूरी और आईनी जवाज नहीं रखता। PTI टिकट पर मुंतखब अरकान पार्टी पॉलिसी और बानी की हिदायत के पाबंद हैं। पार्टी पॉलिसी से रूगर्दानी करने वालों की रिहाइशगाहों के बाहर पुरअमन धरने देंगे। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं हमारे 2 सेनेटर्स पार्टी पॉलिसी के खिलाफ वोट देने जा रहे हैं। मेरा ख्याल है ज़रका तैमूर और फैसल सलीम पार्टी पॉलिसी के खिलाफ वोट देने जा रहे हैं। मेरी एक ज़ाती राय है कि उनको मुतफिक नहीं किया जा सकता क्योंकि उनकी ये सियासत ही नहीं है। मुत्तफिक होना, किसी के साथ बैठना, मुज़ाकरात करना, जमहूरियत में जो डायलॉग की अहमियत है उसको जो है वो जांचना, ये उनकी सियासत ही नहीं है। PTI मौलाना फजल रहमान को चक्कर दे रही है। दुआ है मौलाना कामयाब हों। मेरी राय में PTI को मुत्तफिक नहीं किया जा सकता क्योंकि उनकी सियासत मुज़ाकरात की नहीं है। मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह कहते हैं अब तहरीक इंसाफ ने किससे मशवरा करना है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ बोले तरमीम में कोई ताख़ीर नहीं हुई, आज ही दोनों ऐवानों से पास होगी। तरमीम के मुसवदे पर PTI से डिक्टेशन लेने की हमें ज़रूरत नहीं। आपको बर्थडे गिफ्ट मिल जाएगी सर। मैंने आपको कहा इंशाल्लाह आज ही का दिन होगा। 3 बजे होगा या 6 बजे नेशनल असेंबली का है, 1 घंटा आगे पीछे कर ले। तो जो कहा था वो अल्लाह के ऊपर छोड़ है। अब उसमें बिस्मिल्लाह हमने कहा था किसी के साथ या किसी के बगैर। जो कहा था वो हो रहा है, किसी के साथ या किसी के बगैर आईनी तरमीम आज मंजूर हो जाएगी। सेनेटर फैसल वाडा कहते हैं आज मेरी सालगिरह पर 26वीं आईनी तरमीम मंजूर होने का तोहफा मिल जाएगा। गुज़श्ता रोज मौलाना फजल रहमान की रिहाइशगाह पर मुलाकातियों का तांता भंदा रहा। एक के बाद दूसरा मेहमान मौलाना फजल रहमान के घर आता रहा। बिलावल भुट्टो 24 घंटे में 4 बार मौलाना के घर आए। PTI का वफ्द भी मौलाना के घर आया। मुलाकात के बाद बानी से मिलने गया, फिर दोबारा मौलाना के घर पहुंचा। आखिरी बार बिलावल भुट्टो मौलाना को मनाने पहुंचे तो कई रहनुमा एक साथ मौलाना के घर मौजूद थे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, अख्तर मेंगल एक ही वक्त में JUI सरबराह के घर मौजूद रहे। मखसूस नशिस्तों
فیصلوں کے کیس میں 8 ججز کی دوسری وضاحت. چیف جسٹس آصف عزیزہ نے ڈپٹی رجسٹرار اور دیگر سے وضاحت طلب کر لی. ذرائع کے مطابق چیف جسٹس نے کہا اوریجنل فائل جمع کیے بغیر وضاحت کیسے جاری ہوئی. چیف جسٹس نے اسسٹنٹ رجسٹرار ویب ماسٹر سے بھی وضاحت طلب کی. ڈپٹی اور اسسٹنٹ رجسٹرار عمل درآمد کو وضاحت کے لیے نوٹس جاری. ویب سائٹ پر وضاحت کیسے جاری ہوئی. ویب ماسٹر عاصم جاوید سے بھی وضاحت طلب. الیکشن کمیشن آئیں بائیں شائیں کرنے کے بجائے مخصوص نشستوں کا نوٹیفیکیشن فوری جاری کرے. عدلیہ کی دوبارہ وضاحت کے باوجود مزید تاخیر برداشت نہیں ہوگی. مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کہتے ہیں الیکشن کمشنر 8 ججز کے حکم کو تاخیری حربوں سے نظر انداز کی کوشش کر رہے ہیں. وہ حکومت کے احکامات پر آئین اور قانون روند رہے ہیں. ان کے خلاف آرٹیکل 6 اور توہین عدالت کی کارروائی ہونی چاہیے. پشاور کی 3 تحصیلوں پشتہ خرا، بڈبیر اور حسن خیل میں ضمنی بلدیاتی انتخابات کے لیے پولنگ جاری. 5 نیبرہڈ ولیج کونسلوں میں الیکشن ہو رہے ہیں. انتخابات کے لیے 21 پولنگ سٹیشنز قائم کیے گئے ہیں. ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور گرم رہنے کا امکان. کراچی میں آج درجہ حرارت 39 ڈگری سینٹی گریڈ تک جائے گا لیکن شدت 45 ڈگری کی محسوس ہوگی. سمندری ہوائیں دن میں بند رہیں گی. کراچی میں آئندہ 4 سے 5 روز تک موسم گرم رہنے کا امکان ہے. لاہور میں بدلتے موسم کے ساتھ فضائی آلودگی بڑھنے لگی. ایئر کوالٹی انڈیکس کے مطابق لاہور دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں پہلے نمبر پر آ گیا. پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب کہتی ہیں پنجاب میں اسموگ سے بچاؤ کے لیے بروقت ضرورت مصنوعی بارش برسائی جائے گی. پاکستان اور بھارت دونوں کے ساتھ تعلقات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان میتھیو ملر کہتے ہیں ہمارے دونوں ممالک کے ساتھ 2 طرفہ تعلقات ہیں. کسی بھی بات چیت کے دائرہ کار اور کردار کا تعین پاکستان اور بھارت کا آپس کا معاملہ ہے. اسرائیلی فورسز کی غزہ کے علاقے بیت الاحیاء میں بمباری. 73 فلسطینی شہید. خان یونس جانے والے انجینئرز کی گاڑی پر میزائل حملہ. 4 شہید ہوئے. غزہ میں حماس کی مزاحمت جاری. تازہ حملوں میں 2 اسرائیلی فوجی مارے گئے. صہیونی فورسز کا 16 روز سے شمالی غزہ کے 3 علاقوں کا محاصرہ. اسرائیلی طیاروں کی لبنان کے دارالحکومت پر بمباری. بیروت دھماکوں سے گونج اٹھا. امریکی وزیر دفاع لائیڈ آسٹن کا کہنا ہے اسرائیل بیروت پر حملوں سے گریز کرے. سرحد پر حزب اللہ سے جھڑپ میں 1 اسرائیلی فوجی مارا گیا. 10 زخمی. غزہ اور لبنان میں اسرائیل مظالم کے خلاف مختلف ممالک میں احتجاج. سینیگال میں ہزاروں افراد کی ریلی. تل ابیب میں مظاہرہ. شرکاء نے کہا یرغمالیوں کی واپسی کے لیے حکومت کچھ نہیں کر رہی. مظاہرین کا غزہ میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ. اسرائیل کے ایران پر ممکنہ جوابی حملے کی خفیہ معلومات لیک ہو گئیں. CNN کے مطابق خفیہ معلومات مڈل ایسٹ اسپیکٹیٹر نامی ٹیلی گرام اکاؤنٹ پر شائع کی گئیں. دستاویزات تک کس کی رسائی تھی؟ امریکہ نے تحقیقات کا آغاز کر دیا. ملک کا سب سے اہم فرسٹ کلاس ٹورنامنٹ قائد اعظم ٹرافی ملتوی. ایونٹ کا آغاز آج سے ہونا تھا لیکن حتمی ٹیمیں اور شیڈیول طے نہیں ہو سکا. ذرائع کا کہنا ہے PCB جلد نئی تاریخوں کا اعلان کرے گا. بھارتی ٹیم کے لیے چیمپئنز ٹرافی کے میچز پاکستان میں کھیلنے کے لیے ایک اور تجویز. بھارتی میڈیا کے مطابق پاکستان کرکٹ بورڈ نے بھارتی بورڈ کو پاکستان میں میچ کھیل کر وطن واپس جانے کی بھی آفر کر دی. میچ کھیلنے کے بعد چندی گڑھ یا نئی دہلی ٹریول کرنے کی تجویز رکھی گئی ہے.
That's straight to the fielder. Just a boundary and over will do, and this is a great shot as well. Oh, what a catch! What an unbelievable take! This could be another. This could be another wicket. Oh, slower one. Beats him right through all ends out. इमर्जिंग एशिया कप T20 का हाई वोल्टेज मुकाबला। भारत ए ने पाकिस्तान शाहीन्स के खिलाफ 7 रन से फतह समेट ली। कौमी टीम 184 रन के ताक़ुब में दिलचस्प मुकाबले के बाद 176 रन बना सकी। हवाई जहाज आसमान की बुलंदी पर उड़ान भरते हैं, मगर पायलट को रहनुमाई फराहम करने के साथ बाहिफाजत मंजिल तक पहुंचाने में एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स का कलीदी किरदार होता है। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स का दिन मनाया जा रहा है। आज कंसल कराची में वर्ल्ड कल्चरल फेस्टिवल जारी। आज पाकिस्तानी थिएटर प्ले गुड़िया का घर पेश किया जाएगा। गुज़श्ता रोज़ म्यूजिक कॉन्सर्ट में जनूबी कोरिया, इटली, बांग्लादेश और पाकिस्तान के फनकारों ने परफॉर्म किया। और रियाज सीजन के तहत म्यूजिकल नाइट भारतीय गुलकारों ने परफॉर्म किया। गुलकार हमेश रेशमिया की परफॉर्मेंस पर शायकीन झूम उठे।